मिनिस्टर साहब ने पंजाब गवर्नमेंट को ये हदायत जारी की है कि वो जिस किस्म का इलाज उनको चाहिए, जो डॉक्टर उनको चाहिए वो उनको मैसर होना चाहिए, और किसी तौर के ऊपर भी ये हरगिज़ शायबा भी किसी को नहीं होना चाहिए कि कोई हुकूमत किसी तरीके से कोई इंतकामी कार्रवाई में मुलव्वस है या कर रही है। जो प्रेस्क्राइब्ड ऑर्गेनाइजेशंस हैं, यानी जिन ऑर्गेनाइजेशंस को, जिन तंजीमों के ऊपर पाबंदियां लगाई गई हैं, उनसे मुतल्लिक जो स्ट्रेटजी है वो पार्लिमानी सरबराहों की मुशावरत से तय होगी। अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। आप देख रहे हैं पसे पर्दा और मैं हूं नादिया नकी। आज वफाकी काबीना का इजलास हुआ प्राइम मिनिस्टर इमरान खान की ज़ेर सदारत, जिसके बाद हमने ये देखा कि वफाकी वज़ीर इत्तलात ने काबीना के इस इजलास के हवाले से हमें ब्रीफ किया मीडिया को, और ये फरमाया कि काबीना को एतमाद में लिया गया नेशनल एक्शन प्लान के हवाले से, कौमी सलामती के हवाले से जो अहम फैसले हैं उस पर भी ब्रीफ किया गया। आप सब जानते हैं कि नेशनल एक्शन प्लान के तहत मुल्क भर में कार्रवाइयाँ जारी हैं और अब तक 182 मदारिस का कंट्रोल सरकार ने संभाल लिया है, जबकि कलअदम तंजीमों के तहत चलने वाले स्कूल्स, डिस्पेंसरीज और हॉस्पिटल्स को भी हुकूमती तहवील में ले लिया गया है। 121 अफराद बताए जा रहे हैं जिनको हिफाजती यानी जिसको प्रोटेक्टिव कस्टडी कहते हैं उसमें भी लिया गया है। साथ में काबीना के इजलास के हवाले से एक और बात भी कही गई, जो कि मेरे ख्याल से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जिसकी शिकायत कर रही थी, और हम देख रहे थे कि नून लीग के मौक़िफ़ में और हुकूमती मौक़िफ़ में मुस्तकिल तज़ाद था। आज काबीना के इजलास में प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने यह अहकामात जारी किए हैं कि साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ साहब को बेहतरीन तिब्बी सहूलियात जो हैं वो फ़राहम की जाएँ, और वो जिस जगह से भी पाकिस्तान में अपना इलाज करवाना चाहते हैं वो बिल्कुल करा सकते हैं। और साथ ही ये भी वफाकी वज़ीर इत्तलात ने कहा कि अगर वो चाहें और लंदन से अपने डॉक्टर्स को बुलवाना चाहते हैं, या इस्लामाबाद में जो डॉक्टर्स आए हुए हैं, जो कॉन्फ्रेंस हो रही है, उनमें से किसी की सहूलत लेना चाहते हैं, सो ही इज़ फ्री टू डू दैट। आज भी हमने देखा कि नवाज़ शरीफ साहब के जो अहले खाना हैं वो उनके पास गए और उनको कोशिश की कि वो किसी तरह रजामंद हो जाएं अस्पताल मुंतकिल होने के लिए, लेकिन उस वक्त तक वो नहीं माने थे, जिसके बाद फिर काबीना का ये जो फैसला है, वज़ीर आज़म के जो अहकामात हैं वो भी सामने आए हैं। देखना है कि अब क्या नून लीग एट रेस्ट होगी, क्या साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ साहब अपना इलाज करवाने के लिए तैयार हो जाएंगे और वो जहाँ से करवाना चाहते हैं उनको वो सहूलत फ़राहम की जाएगी। सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ नेशनल एक्शन प्लान है। आज आप ये भी जानते हैं कि सऊदी वज़ीर ख़ारजा आदिल बिन जुबैर जो हैं वो भी तशरीफ़ ला चुके हैं पाकिस्तान। उनकी हमारे वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी साहब से भी मुलाकात हुई, उनकी प्राइम मिनिस्टर से भी मुलाकात हुई है, ये भी बड़ी अहमियत की हामिल है। तो आज हम बात कर रहे हैं इसी हवाले से नेशनल एक्शन प्लान में जो ये कहा गया है कि कलअदम तंजीमों को कौमी धारे में लाया जाएगा। क्या ये मुमकिन है? क्या ये हमारे लिए बेहतरीन है? क्या हमारे पास ये एबिलिटी है टू लेट दिस हैपन? और इस पर क्या इत्तेफाक राय मौजूद है, इस पर बात करेंगे। और दूसरी तरफ हम बात करेंगे सऊदी वज़ीर ख़ारजा के दौरे पाकिस्तान के हवाले से किस किस्म का मैसेज वो लेकर आए हैं, और ये इस जो हालात हैं इस वक्त, ये विज़िट कितनी अहमियत के हामिल है। हमारे साथ लाहौर स्टूडियोज़ में तशरीफ़ फरमा है ब्रिगेडियर रिटायर्ड फ़ारूक हमीद साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। और हमें ज्वाइन कर रहे हैं बैरिस्टर दानियाल चौधरी इस्लामाबाद में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से आना है सदाकत अली अब्बासी साहब को, लेकिन मेरे ख्याल से इस वक्त तक वो प्राइम मिनिस्टर के साथ हैं। लेट्स सी इफ ही कैन जॉइन ड्यूरिंग द शो और नॉट। ब्रिगेडियर साहब, लेट्स स्टार्ट विद यू। नेशनल एक्शन प्लान पर अमल दरामद बिल्कुल होना चाहिए, इस पर कोई दो राय नहीं है, लेकिन अहम बात जो इस वक्त जो सवाल हम उठा रहे हैं वो इसी हवाले से है कि क्या कलअदम तंजीमों को कौमी धारे में लाना चाहिए। आई वांट टू नो कि आप इस हवाले से क्या कहते हैं, आपका क्या मौक़िफ़ है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। देखिए, पहले तो हमें ये बात समझनी चाहिए कि रियासत और रियासत के इदारों ने, लगता ये है, बल्कि अब तो सामने चीज़ नज़र आ रही है, उन्होंने फैसला काफ़ी अर्से पहले कर लिया था कि अब पाकिस्तान में ये दहशतगर्दी की जंग जो तकरीबन ख़त्म हो गई है, बाकियात रह गई थोड़ा बहुत इधर उधर, अब पाकिस्तान को नॉर्मलाइज करना है। और एक देयर हैज़ टू बी अ बिग क्लीन अप एट द स्टेट बाय द स्टेट इन ऑल सेक्टर्स, चाहे वो करप्ट अशराफिया हो, चाहे वो टैक्स अवेडर्स हो, लोन डिफॉल्टर्स हो, चाहे ये फ्रॉड करने वाले लोग हों, और उसके अलावा
وہ کلعدم تنظیمیں جو کہ ابھی بھی اگر ایکٹیو ہیں، بے شک وہ بینڈ پرسکرائب لسٹ میں آتے ہیں، لیکن ان کی فورن فنڈنگ، ان کی فورن لنکیجز، ان کے ادارے، ان کے ایسٹس، چاہے بینک کے ایسٹس ہوں، ان کے ریئل اپنے آن گراؤنڈ ایسٹس ہوں، تو ریاست نے اب آپ دیکھیں کہ فائنلی وہ کریک ڈاؤن بھی شروع کر دیا ہے، ان کے ایسٹس ٹیک اوور کر لیے. اب دیکھیں یہ یو کی ناٹ رول آؤٹ دا پاسبلٹی کہ ہمارے پر ایک وہ ایف اے ٹی ایف والا پریشر بھی ہے، اس میں تو کوئی شک والی بات نہیں ہے. تبھی وہ اینٹی منی لانڈرنگ لاز، منی لانڈرنگ کے معاملات کو کنٹرول کیا جا رہا ہے، ہنڈی حوالی، یہ تمام چیزیں. تو ایک آل راؤنڈ قسم کا کریک ڈاؤن پاکستان میں ہم دیکھ رہے ہیں. آپ نے مین سٹریمنگ کی بات کی، دیکھیں یہ بات صحیح ہے، یہ جو ہزاروں لوگ ہوں گے جو کہ ان مدرسوں میں ہیں یا ان کے ورکرز ہیں ان کے اداروں میں، آفٹر آل ان کو وہ ریاست کے شہری ہیں، اب ان کو سوسائٹی میں واپس لے کے آنا ہے، ان کو ڈی ریڈیکلائز کرنا ہے. تو آپ کو یاد ہے کہ سوات میں جب یہ ہوا تھا تو فوج نے وہاں پہ سول سوسائٹی کی مدد کے ساتھ بڑا زبردست کام کیا تھا. وہاں پہ بڑی تعداد میں وہ تمام جو طالبان کے جو فالوورز تھے جو سوات میں پکڑے گئے، جنہوں نے ہتھیار ڈال دیے وغیرہ، ان کو جناب ڈی ریڈیکلائزیشن سینٹر میں ڈالا گیا. ان کو اپنا دوبارہ ان کی سائیکولوجیکل کاؤنسلنگ ہوئی اور ان کو ایک اچھے شہری بنانے میں ایک بڑا ٹائم لگا. یہ کئی سال سے یہ پروگرام چل رہا ہے اور ہم نے تو کئی دفعہ اخباروں میں خبریں بھی ان کی پڑھی ہیں کہ جب ان کا ایک خاص ٹائم ختم ہو جاتا ہے تو کیسے پھر وہ بتاتے ہیں کہ اب ہم وی آر ریڈی اور ہم بالکل ہمارا جو ہے. ٹھیک ہے، آپ یہ کہتے ہیں کہ مین سٹریمنگ بالکل صحیح ہے، ہونی چاہیے، لیکن ظاہر ہے دیکھیں اس میں امپورٹنٹ پوائنٹ نادی، امپورٹنٹ پوائنٹ یہ ہے کہ یہ جو لوگ ہیں ان کو پہلے آپ نے ڈی ریڈیکلائز کرنا ہے، ان کو اس پروسیس سے گزارنا ہے. پھر دیکھیں نا آپ کے ریاست کے بڑے ادارے ہیں، بٹ میرا ایک سوال ہے، نہیں یہ بڑی اچھی بات ہے، بہت اچھی بات ہے. دیکھیں یہ آپ کے اپنے لوگ ہیں، آپ کو ڈسارم کرنا چاہیے، ان کو قومی دھارے میں لانے کی ضرورت ہے، بیکاز ادروائز پھر اسی طرح سے سیپریٹسٹ موومنٹس جو ہیں وہ جنم لیتی ہیں، وہ آپ کے خلاف ہو جاتے ہیں اور پھر یہ ہیں بھی آپ کے لوگ، اور پھر اگر آپ نہیں کریں گے تو پھر دوسرے جو آپ کے دشمن ہوتے ہیں وہ انہیں استعمال کرتے ہیں. ہیونگ سیڈ دیٹ، لیکن کیا آپ سمجھتے ہیں اگر کوئی کرمنل ایکٹیویٹیز میں انوالو تھا تو ہم اس کو پھر بھی مین سٹریمنگ کے لیے راضی ہوں گے، یا پھر پہلے ہمیں ضروری ہے کہ برنگ them to justice, bring them to the courts, bring them to law, کیونکہ آپ NRO دینے جا رہے ہیں کیا ایسے لوگوں کو who have been non-state actors proven to be. نہیں دیکھیں جن لوگوں نے ہینس کرائمز میں انوالوڈ رہے ہیں، مرڈرز کمٹ کیے ہیں، وہ تو آپ کو پتا ریاست کی پالیسی ویری کلیئر، they will have to face the process of law. لیکن میں ان لوگوں کی بات کر رہا ہوں جو کہ ان کے آرڈنری ورکرز ہیں جو اس قسم کے کرائمز میں انوالوڈ نہیں رہے ہیں اور وہ مس گائیڈ ہو گئے تھے، they were misled to take up militancy یا ایکسٹریمزم. تو میرا خیال ہے چاہے غربت کی وجہ سے، پاورٹی کی وجہ سے، ٹھیک ہے، so there is a clear حالات تھے. so it's a very clear definition. اگر کسی نے کرائم کیا ہے آپ کو اسے ٹرائی کرنا ہوگا اسی قانون کے تحت جو قانون ہے ہمارا، اور اگر سپورٹر رہے ہیں، ان کے ساتھ کام کرتے رہے ہیں، ابھی اس میں تھے، تو ان کو پھر آپ نے ڈی ریڈیکلائز کرنا ہوگا اور ان کے مائنڈ سیٹ کو بدلنا ہوگا. ہمارے ساتھ بیرسٹر دانیال چودھری بھی آ چکے ہیں. دانیال صاحب آپ سے جاننا چاہوں گی، پیپلز پارٹی کا تو صاف موقف کل ہم نے دیکھ لیا جب چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب نے پارلیمنٹ کے فلور پہ کہا کہ واٹ از دس، یہ نیشنل ایکشن پلان پر عمل درآمد بالکل ٹھیک ہے، پارلیمنٹ کا متفقہ فیصلہ ہے، لیکن یہ کیسے فیصلہ ہو گیا کہ ہم ان کو ایک طرح سے NRO دیں گے اور ان کو قومی دھارے میں شامل کیا جائے گا. آپ کی پارٹی کا کیا موقف ہے؟ آپ سمجھتے ہیں قومی دھارے میں شامل کرنا چاہیے، مین سٹریمنگ ہونی چاہیے ان کی؟ دیکھیں جس طرح آپ نے دیکھا کہ APS کا واقعہ ایک بڑا گیم چینجر تھا پاکستان میں، اور پاکستان ان کے تمام انسٹیٹیوشنز کے لیے جو ان کو ٹالریٹ کرتی تھی اس طرح کی ایکسٹریمزم کو. اس کے بعد تمام فورسز، آپ پولیٹیکل پارٹیز ایک پیج پہ آئی، ایک فورم پہ آئی، اور انہوں نے کیا نعرہ لگایا تھا میاں نواز شریف کے فلیگ کے اندر، تمام عسکری قیادت بھی، کہ نو گڈ اور بیڈ طالبان. یہ نعرہ تھا اور یہ ٹویٹس آپ نے اور میں نے سب نے دیکھے، اور ہم یہی نیریٹو آگے لے کے چلنا چاہتے ہیں. یہی نیریٹو ہم نے جب پہلے بھی بات کی تو ہم نے یہی بات کی کہ دیکھیں آپ کو ایسا، آپ کی سرزمین کوئی اگر غلط مقصد کے لیے استعمال کر رہا ہے یا اپنے
पर्सनल मकासद की वजह से इस्तेमाल कर रहा है, तो इस पे जीरो टॉलरेंस होनी चाहिए। Right. और जब इसमें जीरो टॉलरेंस होगी तो आप ग्रे लिस्ट में नहीं आएंगे। जब जीरो टॉलरेंस होगी तो FATF का जब इजलास होगा तो आपको क्लैरिटी मिलेगी। और अगर आपको क्लैरिटी और आप ग्रे लिस्ट में रहते हो तो आपकी इकोनॉमिक वॉरफेयर जो है वो आप लड़ाई हार जाते हो। देखिए, इट इज ऑल अबाउट इकोनॉमी नाउ इन द 21st सेंचुरी, 22nd सेंचुरी और 21वीं सदी में भी अगर आप इन चीजों को केटर नहीं कर सकते या आपकी क्लियर लाइन नहीं ड्रॉ हो सकती व्हाइट और ब्लैक की, देयर इज नो स्पेस फॉर ग्रे। It is either white or it is black. So they're what- with the what- state what is or your they're clear- against what the is state. that तो clear- गवर्नमेंट हमारी पार्टी का स्टांस यही रहा है कि जिन लोगों ने जो ऐसे मकासद में इस्तेमाल हुए, वो जो ऐसे चीजों में इन्वॉल्व रहे, तो उनको सजा भी मिलनी चाहिए और उनका एक प्रॉपर एक प्रोसीजर के थ्रू उनके ट्रायल्स भी होने चाहिए। और जो लोग इनके साथ रहे हैं लेकिन फॉर्चुनेटली आर नॉट इन्वॉल्व इन एनी क्रिमिनल एक्टिविटीज, तो उनको आप एक वेलकम करो, कौमी धारे में लेके आओ और आप उनको साथ लेके चलाओ, आप इकट्ठे हो लेके चलाओ और आप कोशिश करो कि वो पाकिस्तान के अगेंस्ट दोबारा एक्सप्लॉइट या पाकिस्तान के अगेंस्ट, अपनी पाक फौज के अगेंस्ट या अपने मुल्क के अगेंस्ट दोबारा यूज ना हो सके। अच्छा, मैं एहसानुल्लाह टिवाना साहब आपको वेलकम करूंगी। थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस ऑन दिस लास्ट मोमेंट, बिकॉज सदाकत अली अब्बासी साहब शायद प्राइम मिनिस्टर के साथ हैं एंड दैट्स व्हाई ही कुडंट मेक इट टू द शो। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कौमी असम्बली के मेंबर हैं। टिवाना साहब, ये फरमाइएगा कि आज जैसे वफाकी वज़ीर इत्तलात ने कहा आफ्टर कैबिनेट का जो सेशन हुआ था, यानी जो इजलास हुआ था, कि जितनी भी पार्टीज़ हैं पार्लियामेंट में, उनके जो सरबराहान हैं उनको अब एतमाद में लिया जाएगा कि ये जो कलअदम तंजीमों के हवाले से हुकूमत की स्ट्रैटेजी है, डू यू नॉट थिंक कि पहले एक कंसेंसस हो जाए? जिस चीज़ पर है वो तो आप कर रहे हैं, लेकिन बहुत ज़रूरी है ताकि फिर जो चीज़ें हमने सुनी या जो शायद पीपल्स पार्टी समझ रही है कि किसी किस्म का आप लोग NRO देने जा रहे हैं कलअदम तंजीमों को, उन्होंने कल सवाल उठाए, उस चीज़ से हम बाहर आ सकें और इट डज़ नॉट बिकम ए डिस्कशन जिसमें मेरे ख्याल से जो एक्चुअल काम होना है वो कहीं साइड लाइन हो जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे ख्याल में ये एक NRO का हमने को मफरूज़ों में बहुत ज़्यादा बना ली है, कुछ होने लगता है, कुछ रिजॉल्व होता है, तो हम एक दूसरे के ऊपर शक करना स्टार्ट कर देते हैं कि क्या पस पर्दा क्या होना है। जो मेरे दोस्त फरमा रहे हैं बिल्कुल ठीक फरमा रहे हैं। हमारा जिस पे कंसेंसस है नेशनल इलेक्शन प्रोग्राम पे विद ऑल द पॉलिटिकल पार्टीज जो प्रेजेंट है पार्लियामेंट के, जो बाहर भी हैं जी, और पूरे मुआशरे की तरफ से पाकिस्तान ने रियलाइज की है अगर इनके ऊपर किसी वजह से चश्मपोशी की गई है, लेट्स नॉट डिबेट माजी के अंदर थ्योरीज रही हैं, उसके अंदर जैसे कह रहे हैं अच्छे और बुरे और सारे मामलात, लेकिन अभी हमारी सारी पॉलिटिकल लीडरशिप और बाकी इदारे भी ये रियलाइज कर रहे हैं कि इसके अंदर हम इस तरीके से इन पे नजरअंदाज नहीं कर सकते। वी हैव टू टेक देम विद स्ट्रॉन्ग आर्म। और ये रिजॉल्व था नेशनल एक्शन प्रोग्राम का, बिल्कुल उसकी सही, इम्प्लीमेंटेशन जो है उसके ऊपर अभी सिंसियरली की जा रही है। और माफ कीजिएगा, माजी के अंदर भी हमारे इदारों ने बहुत सारे ऐसे जो क्रिमिनल एक्टिविटीज के अंदर थे, उन लोगों को उन्होंने पिछले चंद साल के अंदर ये जो हमें अमन आया है ये उसी का नतीजा है, जिसमें हमारी CTD और बाकी एजेंसीज ने पंजाब पूरे के अंदर ऑपरेशंस किए, लोगों को उठाया और उसके अंदर बहुत सारे मजहब के नाम के ऊपर जो भोलेपन में इस्तेमाल हो रहे थे उनको क्लियर किया। अभी हमारे एक ग्रैंड फतवा रिलीजियस मिनिस्टर बता रहे थे, शायद 2100 उलमा का ग्रैंड फतवा है कि जिहाद की इजाजत सिर्फ और सिर्फ रियासत दे सकती है, कोई इंफरादी तौर पे नहीं दे सकता। ठीक है, तो मेरे ख्याल में एक बड़ा ब्रेक थ्रू है और इसके अंदर मुनज़्ज़म होके हर कौम के पार्ट जितने भी हैं, रियासत, नॉन रियासत, शहरी, सब ने इसके ऊपर कोशिश करनी है। अच्छा, बिल्कुल आपने सही कहा। किसी क्रिमिनल को इसके ऊपर बिल्कुल नो कॉम्प्रोमाइज ऑन क्रिमिनल्स में। मुझे एक छोटी सी ब्रेक लेने दीजिए टिवाना साहब, एक छोटी सी ब्रेक लेने दीजिए। देखिए, जब ये सिर्फ पाकिस्तान में नहीं हुआ, ये हमने दूसरे ममालिक में भी देखा है
کہ جب قومی دھاروں میں لایا جاتا ہے، ایسی بہت سارے ایگزامپلس ہمارے سامنے موجود ہیں، لیکن ایک ریاست کی ایک حکمت عملی ہونا لازم ہوتی ہے. حکومت اس حکمت عملی کو ظاہر ترتیب دیتی ہے. کیا وہ حکمت عملی ہے؟ کیونکہ ماضی میں جو حکمت عملی اختیار کی گئی تھی، میں بریگیڈیئر صاحب پہ اس پر کامنٹ لینا چاہوں گی، وہ کچھ اتنی زیادہ ہمیں سکسیسفل ہوتی نظر نہیں آئی. ایک بریک لیتے ہیں، بریک سے واپس آ کے نہ صرف اس پہ بلکہ نواز شریف صاحب کی جو ہیلتھ پر احکامات جاری ہوئے ہیں اس پر بھی بات کریں گے. ناٹ ٹو فرگیٹ اباؤٹ دی سعودی فارن منسٹرز وزٹ ٹو پاکستان. لیٹس ٹیک Alright جی، ویلکم بیک. وی ہیو ود us بیرسٹر دانیال چودھری پاکستان مسلم لیگ نون سے. ہمارے ساتھ ہیں بریگیڈیئر ریٹائرڈ فاروق حمید صاحب لاہور میں، اور اس کے ساتھ ہمارے ساتھ ہیں پی ٹی آئی سے احسان اللہ ٹوانا صاحب. آپ سے میں پوچھنا چاہوں گی بریگیڈیئر صاحب، جو میں نے ذکر کیا تھا کہ ماضی میں بھی کوشش ضرور کی گئی کہ کسی طرح قومی دھارے میں لائیں، ایک سیاست میں ان کو ایک جگہ دی جائے کل عدم تنظیموں کی، لیکن جس انداز میں کیا گیا، یعنی جو ابھی ہمارے ماضی میں الیکشنز گزرے ہیں آپ سب جانتے ہیں، وہ کوئی اتنا کامیاب ثابت نہیں ہوا. ایم ایم ایل کی مثال آپ کے سامنے ہے، جو ملی مسلم لیگ سڈنلی بنا دی گئی تھی، پھر یہ سوال اٹھ گئے کہ کہاں سے آ گئے، پھر پتہ چلا کہ جے یو ڈی کے یہ سپورٹرز ہیں، یا دس از اے پولیٹیکل ونگ آف جے یو ڈی. یہ ساری چیزیں بھی آپ کے سامنے. سو ڈو وی ہیو ناؤ اے ڈیفائنڈ اسٹریٹجی کہ کس طرح سے مین اسٹریمنگ ہوگی، کیونکہ یہ والی کام تو صحیح نہیں ہو سکے، اور ٹی ایل پی بھی آپ کے سامنے ہے. نہیں دیکھیں، یہ سب میں نے آپ کو پہلے کہا تھا کہ ریاست کے اداروں نے اب غالباً اب یہ فیصلہ کر لیا کہ بس انف از انف. اب افغانستان میں امن ہونے جا رہا ہے. کشمیر کی جو فریڈم سٹرگل ہے، جو کہ آج سے شاید 25-30 سال پہلے اس میں کوئی نان اسٹیٹ ایکٹرز کا کوئی رول ہو، اب تو وہ ٹوٹلی کتنے سالوں سے ٹوٹلی انڈیجنس ہے. کشمیری عوام نے اپنی فریڈم سٹرگل ٹیک اوور کر لی ہے. افغانستان میں اگر امن ہو جاتا ہے تو دیکھیں پھر کوئی جواز نہیں بنتا کہ ایسے ادارے پاکستان میں قائم رہے جو اتنے پاورفل ہو گئے تھے پچھلے چند سالوں میں، خاص کر وارن ٹیرر کے دوران، کہ فورن فنڈنگ، فورن سپورٹ، فورن لنکیجز سے انہوں نے ریاست پاکستان کو یرغمال بنا لیا تھا. بریگیڈیئر صاحب یہ جو 68 کی لسٹ ہے نا ہمارے پاس، آپ کو معلوم ہے سوشل میڈیا پر بھی، اور بالکل جانے مانے لوگ جو ہیں، اور یو ایس سے مطلب میں جرنلسٹ کی بات کر رہی ہوں، وہ یہ بھی سوال اٹھا رہے ہیں کہ آپ کی اس لسٹ میں حقانی نیٹ ورک نہیں ہے، جبکہ شاید وہ کسی کے لیے پروسکرائبڈ آرگنائزیشن ہو. سو پھر اگر ہم نے یہ طے کر لیا ہے تو ہمیں پھر مطلب کلی طور پر طے کر لیا، اٹ شوڈنٹ بی این آئی واش، بیکاز وہی بات ہے کہ مفاد تو ہمارا اپنا ہے نا. I agree with you. دیکھیں افغان جو سیٹلمنٹ ابھی اللہ کرے ہو جائے، اس میں آپ دیکھیں گے، یہ دیکھیں نا، حقانی نیٹ ورک از ناٹ اس طرح کی کوئی آرگنائزیشن نہیں ہے. وہ کون ہے؟ بیسکلی پشتون ہیں. دے آر افغان طالبان فریڈم فائٹر جو افغانستان میں اپنی فورن آکوپیشن فورسز کے خلاف جنگ لڑ رہے ہیں. ان کا پاکستان کے ساتھ کوئی جھگڑا نہیں. دے آر پشتون living both sides، اور جو عام لوگ ہیں of the Durand line، جو کہ اب تو وہ border بھی فینس ہو گیا ہے. کہنے کا میرا مطلب یہ ہے کہ آپ ریاست نے کئی مرتبہ، فوج نے، ان سب نے ڈکلیئر کیا ہے کہ یہ حقانی نیٹ ورک، ان کے کوئی آپریشنل بیسز ہو سکتا ہے افغان جہاد کے بعد پاکستان میں ہو. no longer are there any basis of these people in Pakistan. And ان کی جو آپریشن ہو رہے ہیں وہ سارے اگر وہ کر رہے ہیں اس وقت وہ افغان طالبان، تو it is across the in افغانستان، جہاں پہ تقریباً وہ 40-50% of the area ان کے کنٹرول میں ہے. اب وہ یہاں ہم تو بارڈر فینسنگ کر رہے ہیں، تو کیسے ہم اجازت دے سکتے ہیں؟ اور یہ ایک بہت بڑا کارنامہ ہے، میں سمجھتا ہوں کہ جو کہ یہ اس سال کے اینڈ تک مکمل ہو جائے گا. دوسری بات میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں، افغان جہاد کے بعد یہ سارا مسئلہ پیدا ہوا. اب وہ حالات بدل گئے ہیں پاکستان میں. ریاست کا میرا خیال فیصلہ یہ ہے، جو میرے تک بات پہنچتی ہے، جو میں سنتا ہوں اور میں دوستوں سے، وہ یہ ہے کہ پاکستان ہیز ٹو گو بیک ٹو دیٹ پری افغان جہاد سٹیج، جہاں پہ پاکستان میں امن تھا، پاکستان میں خوشحالی تھی، پاکستان میں انڈسٹریلائزیشن تھی. وہ جنرل ایوب کا دور، جہاں پہ لوگ پرامن تھے، جہاں پہ یہ ایکسٹریمزم نہیں تھی معاشرے میں. قطع کلامی کے لیے معافی چاہوں گی بریگیڈیئر صاحب، لیکن ٹوانا صاحب ایک پورا آپ جانتے ہیں کہ ایک حلقہ یہ سوال اٹھا رہا ہے، کل جماعت اسلامی بھی ہمارے ساتھ تھی اسی نشست میں. وہ کہتے ہیں کہ اس وقت جس قسم کے ایکشن آپ لوگ لے رہے ہیں، وہ لگتا ہے صرف وہی ہے جس کے لیے بھارت نے آپ سے کہا تھا، اور اس میں سب سے زیادہ جیش محمد اور جماعت الدعویٰ اور فلاح انسانیت جو ان کی ذیلی وہ تھی آرگنائزیشن، اس کے خلاف ملک بھر میں کریک ڈاؤن ہو رہا ہے. آپ کے پاس 68 کی لسٹ ہے لیکن ان کے خلاف نہیں ہو رہا. تو ایک طرح سے مودی کو اپنے الیکشن میں یہ فائدہ پہنچے گا. وہ یہ کہیں گے کہ دیکھیں ہم نے پاکستان کو جھکا دیا
اور بالآخر ان کو یہ سارے ایکشن لینے پڑے. نہیں ناریہ، میں اسے ایگری نہیں کرتا. میں بریگیڈیئر صاحب کی بات بالکل سپورٹ کرتا ہوں. فار دا فرسٹ ٹائم پہلے اگر ہمارا کوئی زبانی کلامی ریزورس سینسس تھا تو اس کے اوپر کوئی کسی مسلط کے اندر فیڈ ڈریگ کرتا تھا، کوئی کسی مسلط کے اندر کرتا تھا. لیکن اب بھی اٹس اے کلیئر کٹ ایز ہی اسٹیٹڈ ایز اے ریاست سارے ادارے کوئی اس کے اندر دیر از زیرو ٹالرنس کسی حوالے سے بھی، اور اس کے اندر کوئی جیش کا یہ ایسا نہیں تھا. میں نے دوسیت دیکھا نہیں ہے لیکن میں نے جو سنا ہے ان کے اندر کتنا لمبا چوڑا اس پہ ایمفسس نہیں تھا. ایک اسپیکولیشن ہے. اوکے ہاں وہ تو یہ تو کہا ہے وزیر اطلاعات نے کہ تو ماشاءاللہ ہماری ایئر فورس نے اس کا ستیہ ناش. صحیح، بالکل صحیح ہے. مودی نہیں بننے لگا. سامنے والے کہیں بھی صحیح. اچھا اب میں آپ کی طرف آؤں گی بیرسٹر صاحب، بیکاز ٹائم کم ہے اینڈ آئی اسٹل ہیو ٹو ٹچ اے ویری امپورٹنٹ ٹاپک. بٹ بیفور دیٹ نواز شریف صاحب علیل ہیں، سب جانتے ہیں. آج پرائم منسٹر کی طرف سے یہ احکامات جاری کر دینا کہ وہ جہاں چاہتے ہیں اپنا معائنہ کرا سکتے ہیں، علاج کرا سکتے ہیں. آئی تھنک دس از ناؤ یو وڈ سے ایک اس کو ویلکم ہی کریں گے آپ. دیکھیں جی، یہ پرائم منسٹر وہ پرائم منسٹر ہیں جن کے پہلے بھی بیانات آتے رہے اور وہ جھوٹ نکلے. انہی پرائم منسٹر نے کہا تھا کہ آپ جب حلقے کھولنے کی بات کرو گے تو ہم آپ کے ساتھ اگری کریں گے اور آپ کو کھولنے دیں گے، لیکن جب ہم نے حلقے کھولنے کی بات کی، وہ میرا ہو وہ سعد رفیق کا ہو، تو پرائم منسٹر صاحب کا اپنا وکیل بابر وان صاحب اور ان کے سینئر وکلا اس کے خلاف دوسری طرف سے آ کے کھڑے ہوئے اور انہوں نے کہا کہ ہم حلقے کھولنے نہیں دینے. اسی طرح جب پرائم منسٹر یہ بات کرتے ہیں تو اس سے پہلے ان کے ہیلتھ منسٹر یہ بات کرتے تھے. آپ لوگوں نے ان حکومت نے میاں نواز شریف کا مذاق بنا کے رکھ دیا کہ ان کو ہسپتال لے کے گئے، پھر پورا بورڈ نے ڈیسیجن دیا، پھر واپس لے آئے، پھر دوبارہ ہسپتال لے کے گئے. ایسے ہسپتال لے گئے کہ جن کے پاس کارڈیولوجی یونٹ ہی نہیں تھا، پھر ان کو واپس جیل لے کے گیا، پھر ان کو دوبارہ ہسپتال لے گیا. ایک بورڈ بنایا گیا، بورڈ کا ہیڈ کس کو بنایا گیا؟ ایک گائنیکولوجسٹ کو. ان کو مسئلہ ہارٹ کا ہے، ہی از اے کارڈیولوجک پیشنٹ، اور آپ ان کو ایسے بندے کو ہیڈ لگا رہے ہو جو گائنیکولوجسٹ ہے. مطلب ڈز ناٹ میک اینی سینس. اور پھر آپ ان کو ہیوملیٹ کرنے کے لیے آپ بار بار یہ چیزیں کر رہے ہو کہ آپ نے کوئی ایکشنیبل چیز کی. کیا کوئی ایکشن انہوں نے لیا؟ اور صرف باتوں کی اور ان چیزوں کو، کیونکہ اب لوگ بولنے شروع ہو گئے ہیں، پاکستان مسلم لیگ کے لوگ اور پاکستان کے عوام بولنے شروع ہو گئی ہے، تو اس کا جواب دینے کے لیے لوگوں سے پھر جھوٹ بولتے ہیں. دیکھیں پرائم منسٹر نے پہلے بھی ایسے بیانات دیے، پرائم منسٹر کی ٹیم نے پہلے بھی دیے. یہ کیبنٹ میٹنگ میں ہوا نا، سو ناؤ probably you have to choose a hospital. جب پرائم منسٹر کے اسپوکس پرسن بولتے ہیں تو پرائم منسٹر کی زبان بولتے ہیں ان کی پہلے، اور یہ زبان اور یہ باتیں پہلے بھی کی. ہم تب مانیں گے جب ایکشنیبلز کیے جائیں گے، جب ہم دیکھیں گے کہ ان چیزوں کے اوپر پریکٹیکلٹی کے اوپر ان کو واقعی وہ سہولیات دی جائیں گی جو ان کو بورڈ نے ریکمینڈ کی ہیں. Before I take a break, I just want to know نواز شریف صاحب کس اسپتال میں علاج کروانا چاہتے ہیں؟ دیکھیں جب انہوں نے بولا کارڈیولوجی انسٹیٹیوٹ میں، تو ان کو کارڈیولوجی کی جگہ ایک ایسے اسپتال میں لے کے چلے گئے جہاں ان کے پاس وہ انسٹیٹیوٹ ہارٹ کی چیزیں ہی میسر نہیں تھی. آپ what the board has written کہ he needs specialist experts جنہوں نے ان کو پہلے دیکھا ہوا ہے اور ان کی میڈیکل ہسٹری جانتے ہیں، اور ان کو کارڈیولوجی پاکستان کارڈیولوجی انسٹیٹیوٹ میں لے کے جانا چاہیے. لیکن ان اسپیشلسٹ کے ساتھ جنہوں نے پہلے ان کو ڈیل کیا ہوا ہے، ان کی ہیلتھ کو جانتے ہیں اور ان کے ہارٹ کی اصل صورتحال بھی ان کو پتا ہے. تو دانیال میرے خیال سے اب آج کیونکہ یہ اسٹیٹمنٹ آئی ہے، ایک مرتبہ آپ لوگ خود اب یہ ٹرائی اینڈ ٹیسٹ کر کے دیکھ لیں. اگر وہ پنجاب انسٹیٹیوٹ آف کارڈیولوجی میں جانا چاہتے ہیں with all the specialists, I think when it has come from the top level, I hope اور یہ بالکل ایسا ہوگا کہ وہ بالکل وہاں پر علاج کرا سکیں گے، کیونکہ بات عدالت کی ہے اور فوری طور پر ایسے طبی جو ان کو ٹریٹمنٹ درکار ہے، میڈیکل ٹریٹمنٹ، وہ ملنی چاہیے ہے، اور ایسا گورنمنٹ نے کہہ دیا. سو آئی تھنک اس کے اوپر اب دوبارہ سے انہیں پریس کرنا چاہیے ان کی فیملی کو جا کر، یا جو بھی ان کے سینئر رہنما ہیں، سو یو نو ٹو میک وے فار ہز ٹریٹمنٹ. وی ٹیک اے بریک ہیئر. جب ہم واپس آئیں گے ہمارے پاس سعودی وزیر خارجہ یہاں پر آئے ہیں. ظاہر ہے خطے کے حوالے سے بہت کچھ انہوں نے کہا ہوگا، بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو ہم نے بھی بتائی ہیں، بیکاز وی آر اپرائزنگ ڈفرنٹ فارن منسٹرز آلسو، ڈفرنٹ کنٹریز آلسو آن واٹ دی ریئل ایکچوئل پاکستان ڈیڈ آفٹر انڈینز اگریشن. لیکن ساتھ ساتھ بہت ساری چیزیں ایسی اسپیکولیٹ کر رہی ہیں جس کو ایڈریس کرنا حکومت کا کام ہے. اس پر بھی ہم بات کریں گے رائٹ آفٹر دس ویری شارٹ بریک.
प्रोग्राम के इस आखिरी सेगमेंट में बात करेंगे सऊदी वज़ीर ख़ारजा की पाकिस्तान आमद। आप जानते हैं ब्रिगेडियर साहब, इंडिया ने तो साफ कह दिया था, क्योंकि पहले ये था कि शायद वो पहले वहाँ जाएंगे फिर यहाँ आएंगे, बट दे सेड कि नहीं, दे आर डीलिंग विद एवरीथिंग, और शायद मना कर दिया था उनको। आप फरमाएंगे कि उनका विज़िट कितनी अहमियत का हामिल है, क्योंकि स्पेकुलेशंस बहुत सारी हैं। आप जानते हैं सोशल मीडिया पर भी वो उस पायलट के हवाले से भी बड़ी ख़बरें आ रही हैं, लोग क्वेश्चन कर रहे हैं, और फिर सऊदी वज़ीर ख़ारजा के आने के अंदर भी पीछे पसे पर्दा बहुत सारी चीज़ें बोली जा रही हैं। आई कैन अंडरस्टैंड कि रूमर्स तो बहुत सारे होते हैं, लेकिन एक्चुअली कितनी अहमियत का हामिल है आपके ख्याल में, कैसे आप इसको कैसे देखते हैं? देखें, ये अपेरेंटली तो यही लग रहा है कि वो जो इंडिया पाकिस्तान के दरमियान में ये जो सारा मामला हुआ है उसको फर्दर डिफ्यूज करना, ताकि मामला सही मानों में डीएस्केलेट हों, अपेरेंटली नजर आ रहा है। लेकिन हैविंग सेड दैट, अंग्रेजी में कहते हैं वेयर देयर इज स्मोक देयर इज फायर। आपने जो जिक्र किया है, ये मैं तो हैरान हूँ, पिछले चंद दिनों से सोशल मीडिया पे आग लगी अबाउट दिस सो कॉल्ड सेकंड पायलट, सो कॉल्ड इसराइली पायलट। अब मेरे लिए, ये पाकिस्तानी अवाम के लिए, हमारे लिए जो ऑथेंटिक खबर होती है वो या फॉरेन ऑफिस की तरफ से कोई प्रेस रिलीज हो, या इन हालात में जारी बात है ISPR की। मैं ये समझता हूँ कि इस वक्त जितनी स्पेकुलेशन की जा रही है और जितने लोगों का कंसर्न नजर आ रहा है, द गवर्नमेंट वेदर इट इज द फॉरेन ऑफिस और द ISPR शुड, मेरा ख्याल है, कम फिनिश ऑफ दिस एम्बिग्विटी और इस स्पेकुलेशन को खत्म करें दिस वे और दैट वे, ताकि लोगों को थोड़ा आइडिया हो जाए कि मतलब ये कि सोशल मीडिया पे खबर जो चल रही है वो गलत है। एक और एक मिनट के लिए ज़ूम कर लेते हैं कि अगर ये खबर सही है, जस्ट फॉर द सेक ऑफ मतलब हाइपोथेटिकल, तो उसमें यह है कि आई एम श्योर ये जरूर ये भी एक आइटम ऑन द एजेंडा होगा फॉर दी सऊदी फॉरेन मिनिस्टर, क्योंकि आपको पता है उनके भी बड़े ताल्लुकात हैं उन लोगों के साथ। टिवाना साहब से पूछ लेते हैं ना कि हुकूमत इस पे क्या कहती है, इंटरमीडिएट। लेकिन मैं ये कह रहा हूं कि ये डिपेंड करता है कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ये कैसे अब इसको, इस चीज को हैंडल करती है, एंड हाउ डू दे पुट द स्पेकुलेशन टू एन एंड। टिवाना साहब, वैसे ये होना चाहिए, बिकॉज ट्विटर पर वैसे भी फेक न्यूज के हवाले से अब बहुत सारी चीजें आती रहती हैं। फवाद चौधरी साहब खुद बताते रहते हैं कि दिस इज फेक न्यूज, दिस इज फेक न्यूज, तो इसके हवाले से बहुत स्पेकुलेशन है, आप जानते हैं। और ऐसे कशीदा हालात में आपको इल्म है कि ये और जरा मुश्किल हो जाते हैं। So what would you say on that? लेकिन अभी उसके अंदर जैसे कह रहे हैं ISPR ने, फॉरेन ऑफिस जो हमारे पास ऑथेंटिक है, और इस दफा हम बड़ा रियलिस्टिकली वो सारी चीजें एक्सप्लेन कर रहे हैं, किसी जज्बात में नहीं, किसी प्रोपेगेंडे में नहीं, और ना ही ये चीजें हमारे मफाद के अंदर है। हमारा फोकस है इंडिया, तो हमें उसी पे फोकस करना चाहिए। अगर कोई दूसरी की स्पेकुलेशन है तो मेरे ख्याल में ये नेगेटिव प्रोपेगेंडा है, राइट। तो उसके अंदर हमें जो ऑथेंटिक चीजें उसी पे रिलाई करना चाहिए। और प्राइवेट डिप्लोमेसी जो है उसके अंदर सऊदी हैज प्लेड अ पार्ट, इंग्लैंड हैज प्लेड अ पार्ट, अमेरिका हैज प्लेड अ पार्ट, जापानीज, चाइनीज, ये सारे अभी वो प्राइवेट डिप्लोमेसी कर रहे हैं। ठीक है। और हम सारों के साथ बड़ा ओपन डोर उनको कह रहे हैं कि आप हमारे मामलात के अंदर आए। हमने रशिया को इवन, हमारे प्राइम मिनिस्टर ने कहा है कि जी आप उधर रशिया में बुला लें, हम उधर बैठ के बात करने को तैयार हैं। Okay. We want de-escalation, हम नहीं चाहते, हम अमन चाहते हैं। बिल्कुल। तो उसके अंदर आई थिंक वी आर डूइंग वेरी फाइन। Okay. और ये ऐसी स्पेकुलेशन और चीजें से हमें अवॉइड करना चाहिए। सही है दानियाल, क्योंकि लास्ट मिनट है, आई वुड वांट टू से कि आज विफाकी वजीर इत्तलात ने भी कहा कि सिफारती अगर सतह पर आप देखें तो हम लोगों ने बहुत कुछ अचीव किया है। आज आप देखें कि ना सिर्फ सऊदी वजीर खारजा आए हुए हैं, वी हैव बीन अपराइजिंग सो मेनी अदर कंट्रीज, और आज तो लग्जमबर्ग के भी आए हुए हैं। सो इस लेवल पर आप समझते हैं हम सही कर रहे हैं दानियाल? देखें नादिया, आई डोंट नो इसका अगर क्रेडिट में करंट गवर्नमेंट को दे सकते हैं या नहीं दे सकते, लेकिन डेफिनेटली हमारी फौज को उसका क्रेडिट जाता है, जिन्होंने इंडिया का जहाज कराया, जिन्होंने तमाम उन तमाम चीज़ों को स्ट्राइक डाउन किया, उन्हें तमाम चीज़ों का जवाब दिया, और अक्रॉस द बॉर्डर जो दहशतगर्दी की जा रही थी उसका जवाब दिया। अगर ये हमारी फौज इस तरह जवाब ना देती तो आज शायद हमारी सफारती पोजीशन भी वीक होती, और शायद आज हमारे पास कोई आने के लिए तैयार भी ना होता। तो इसके आई गिव ऑल द क्रेडिट एंड मोस्ट ऑफ द क्रेडिट टू जनरल बाजवा एंड द हमारी पाक फौज, जिसने पाकिस्तानी अवाम का, पाकिस्तानी लोगों का मोराल हाई किया। और आज हम सारे सीना तान के क्रिटिसिज्म भी करते हैं, बात भी करते हैं, और कहते हैं हमारे साथ आकर डायलॉग करो। तो आई थिंक वी आर इन दैट पोजीशन कि हमने उनको मारा भी, उनको भगाया भी, और अब हम चाहते हैं कि हम गुड डिप्लोमेसी का क्रेडिट जो है वो जाता है
فوج کی آف کورس جس طرح سے انہوں نے کیا, لیکن آئی تھنک بوتھ ہیز ٹو بی ہینڈ ان ہینڈ. جنگیں صرف جو ہے وہ ہتھیار سے نہیں لڑی جاتی, سفارتی سطح پر لڑنا بہت امپورٹنٹ ہے جو ہمیں کرتے رہنا ہوگا. انشاءاللہ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اٹس ٹائم ٹو سے گڈ بائے اینڈ اللہ حافظ.